बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत से हैं? आज 17 रमज़ान मुबारक को ही अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात हुई। तो इस मौजू पर कारी हनीफ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमा रहे हैं, समाअत फरमाएं। जनाब अम्मा आयशा सिद्दीक़ा सारे कद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हाय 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 तंदूर में रोटियां लगा रही हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए, फरमाया मेरी आयशा आज एक रोटी मैं भी पकाऊंगा। सुभान अल्लाह। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह मैं खादमा मौजूद हूँ, मैं आपकी रफ़ीक़ हयात हूँ, मैं कुर्बान जाऊँ, मैं पकाऊंगी, आप रोटी नोश फरमाएं, तनावुल फरमाएं, मैं पकाऊंगी। फरमाया नहीं, एक पेड़ा बनाकर गढ़कर मुझे दे दो, मैं पकाऊंगा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पेड़ा बनाकर मजबूरन दे दिया। आपने उसकी रोटी बनाई और तंदूर में अपने हाथ मुबारक से लगा दी। काफी वक्त गुजर गया। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मेरी पकाई हुई रोटी कभी से पक गई, मैंने तंदूर से बाहर निकाल ली, लेकिन जो रोटी मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाई थी, पकाई थी, उसका पानी खुश्क नहीं होता, आग में पानी खुश्क नहीं होता। तुझे क्या मालूम है, जिस चीज को मेरे हाथ लग जाए आग उसके करीब नहीं आ सकती। जिस चीज को मेरे हाथ लग जाए वो करीब नहीं आ सकती आग उसके। अब ये मसला खुद ब खुद समझ में आ गया कि अगर नबी के हाथ रोटी को लग गए तो उसकी आग करीब नहीं आई, और जिसके बिस्तर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे हों, खुदा का कुरान आया हो, जिब्रील आता हो, खुदा के सलाम आते हो, उनके आग करीब कैसे आ जाएगी? जनाब अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने ख्वाब देखा, आसमान से एक चांद उतरा, मेरी गोद में आया, दूसरा चांद आसमान से उतरा, मेरी गोद में आया, तीसरा चांद आसमान से उतरा, मेरी झोली में आ गया। जनाब अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने ये ख्वाब हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, मैंने ऐसे ऐसे करके ख्वाब देखा है, आप इसकी ताबीर इरशाद फरमाएं, मतलब बताएं। आपने फरमाया, आयशा इस शर्त पे बताऊंगा, किसी को बताने की इजाजत नहीं, ताबीर मैं बता दूंगा। हज़रत आयशा फरमाती रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा पहला चांद मैं हूं, आसमान से उतरा, तेरी गोद में आया, इससे मुराद ये है कि तेरी गोद तेरा हुजरा है, मेरी कब्र तेरे हुजरे में बनेगी। दूसरा चांद अबू बकर सिद्दीक आएगा, तीसरा चांद फारूक आजम आएगा रज़ी अल्लाह ताला। सारे जहान के मुसलमानों का अकीदा है, सारी दुनिया के मुसलमानों का अकीदा है कि गुंबद खिदरा की जो जमीन है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहां कब्र मुबारक है, जो जमीन के ज़र्रात आपको गोद में लिए हुए हैं, अहले सुन्नत वल जमात का यह अकीदा है कि उस जमीन के जर्रों का, उस जमीन के टिल्ले का अर्श मुअल्ला से भी ज्यादा बड़ा मकाम है। अल्लाह पाक अगर चाहता तो बैतुल मुक़द्दस में कब्र मुबारक बना देता, अगर अल्लाह पाक चाहता तो बैतुल्लाह में बना देता, हतीम में बना देता, मिना में बना देता, अरफात में बना देता, आसमानों पे किसी जगह पर आपका क़याम हो जाता, जन्नत में क़याम हो जाता। लेकिन अल्लाह पाक जल्ले शानू ने फरमाया, मेरी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और मेरे सिद्दीक की बेटी और मेरे महबूब की घरवाली, मुझे तो तेरे बिस्तर पर, तेरे हुजरे पर इतना प्यार आ गया, इतना करके ख्वाब देखा है, आप इसकी ताबीर इरशाद फरमाएं, मतलब बताएं। आपने फरमाया, आयशा इस शर्त पे बताऊंगा, मेरी जिंदगी में किसी को बताने की इजाजत नहीं, ताबीर मैं बता दूंगा। हज़रत आयशा फरमाती रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा पहला चांद मैं हूं, आसमान से उतरा, तेरी गोद में आया, इससे मुराद ये है कि तेरी गोद तेरा हुजरा है, मेरी कब्र तेरे हुजरे में बनेगी।
دوسرا چاند ابو بکر صدیق آئے گا، تیسرا چاند فاروق اعظم آئے گا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سارے جہان کے مسلمانوں کا عقیدہ ہے، ساری دنیا کے مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ گنبد خضرا کی جو زمین ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں قبر مبارک ہے، جو زمین کے ذرات آپ کو گود میں لیے ہوئے ہیں، اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ اس زمین کے ذروں کا، اس زمین کے ٹلے کا عرش معلیٰ سے بھی زیادہ بڑا مقام ہے۔ اللہ پاک اگر چاہتا تو بیت المقدس میں قبر مبارک بنا دیتا، اگر اللہ پاک چاہتا تو بیت اللہ میں بنا دیتا، حتیم میں بنا دیتا، مینا میں بنا دیتا، عرفات میں بنا دیتا، آسمانوں پہ کسی جگہ پر آپ کا قیام ہو جاتا، جنت میں قیام ہو جاتا۔ لیکن اللہ پاک جل شانہ نے فرمایا میری عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میرے صدیق کی بیٹی اور میرے محبوب کی گھر والی، مجھے تو تیرے بستر پر، تیرے حجرے پر اتنا پیار آ گیا، اتنا پیار آ گیا، اس کے مقابلے کی زمین میری جنت میں کوئی نہیں، میرے آسمانوں پہ کوئی نہیں، میری پوری زمین پہ کوئی نہیں، مجھے تو تیرا رہنا، میرے محبوب کا تیری ساتھ رہنا اتنا پسند آ گیا، میں جنتوں کے علاوہ اپنی رحمتوں کی بارش ہر وقت تیرے حجرے پہ قربان کر دوں گا۔ اسی کو سب کچھ بنا دیا یا ان پر سب کچھ بنا دیا؟ اور پھر اگر توجہ کریں گے تو آپ حضرات کو لطف آئے گا۔ ساری دنیا کہتی ہے جی میری موت سجدے میں آئے، میری موت مسجد میں آ جائے، میری موت قرآن کریم پڑھتے ہوئے آئے، میری موت درود پاک پڑھتے ہوئے آئے، میری موت کلمہ پڑھتے ہوئے آئے۔ سب کی یہ آرزو تو ہے نا، کتنا ہی گناہگار ہو، کتنا ہی سیاکار ہو، کتنا ہی بڑا فاسق و فاجر ہو، تمنا ہے مولا آخری وقت کلمہ نصیب فرما دے، آخری وقت قرآن کی تلاوت نصیب فرما دے، آخری وقت درود شریف پڑھتے ہوئے عطا فرما دے۔ لوگوں کی تمنا ہے بیت اللہ میں موت آ جائے، مدینہ منورہ کی گلیوں میں موت آ جائے، آقا کے شہر میں موت آ جائے۔ آپ سب کی تمنا ہے اچھی اچھی جگہ مرنے کی، موت آنے کی، کیا ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی تمنا نہ ہوگی؟ توجہ کرو، آپ کی بھی تو کوئی حسرت ہوگی، آپ کی بھی دل کی کوئی آرزو ہوگی، آپ کے دل میں بھی کوئی تمنا ہوگی۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی دل کی تمنا اور حسرت ہو، اللہ پاک پورا کیوں نہ کریں؟ پتہ چلا کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تمنا تھی میرا آخری وقت ہو تو عائشہ صدیقہ کی گود ہو، صدیق اکبر کی بیٹی مبارک ہو، تیری گود میں وفات کی، موت کی، آخری سانس کی تمنا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وفات صدیق اکبر کی گود میں نہیں ہوئی، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں نہیں آیا، موت کا وقت عثمان ذی النورین کی گود نہ تھی، علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود نہ تھی، طلحہ زبیر عبد الرحمن ابن عوف سعد ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سے کسی کی نہ تھی۔ آخری وقت ہے، ادھر امام الانبیاء کا آخری وقت آیا، ادھر اما عائشہ صدیقہ کی گود ہے۔ یہی سے اندازہ لگاؤ کس کی گود میں، کس کی جولی میں موت آ رہی ہے۔ پھر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل آخری وقت میں ارشاد فرمایا، دل کی تختی پہ لکھ کر لے جاؤ، فرمایا میری عائشہ مسواک لے آ۔ آپ نے لا کر مسواک دے دی، پھر فرمایا اسے نرم کر دو، اسے نرم کر دو۔ دنیا کا کوئی مورخ، کوئی محدث، کوئی علم والا ثابت نہیں کر سکتا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مسواک کو لکڑی سے چھیتا ہو، پتھر سے کوٹا ہو، کسی اور چیز سے نرم بنایا ہو۔ ارے نبی کی منشا اگر عائشہ صدیقہ نہیں سمجھ سکتی تو اور کون سمجھے گا؟ ہماری اماں عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مسواک کو اپنے منہ مبارک میں چبایا ہے۔ آپ حضرت عائشہ صدیقہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے منہ مبارک میں دانتوں سے چبایا ہے اور پھر پیش کر دیا اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مسواک۔ کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ آپ نے یہ فرمایا ہو کہ اس پانی میں دھو کے لا، تیرے منہ کا لعاب لگا ہوا ہے، منہ کا تھوک اس پہ لگا ہوا ہے،
इसे धोके ना, नहीं धुलवाया नहीं। और सुनो, इस मिसवाक को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुंह मुबारक में फरमाया, मिसवाक की। और ये भी जिम्मेदारी से कहता हूं, आपने फिर पानी नहीं मांगा कि पानी ला मैं कुल्ली कर लूं, पानी नहीं मंगवाया, कुल्ली नहीं फरमाई। दुनिया वालों को ये बता दिया, क़यामत तक आने वाले हो मेरे कलमा पढ़ने वालों, मेरी शफाअत की उम्मीद रखने वालों, मेरे हौज़े कौसर के पानी के प्यासो, आओ मैं तुम्हें बता दूं आखिरी वक्त में कि मुझे आयशा सिद्दीका इतनी प्यारी लगती है, इतनी प्यारी है मेरी, कि मैं आखिरी वक्त में जन्नत में कुल्ली करूं तो करूं, मैं तो इसके मुंह का लुआब भी अपने मुंह में लेके जा रहा हूं। पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक में आयशा सिद्दीका का लुआब गया आखिरी वक्त में। फिर फरमाया, मेरी आयशा ठंडे पानी का प्याला तो ले आ। ठंडा पानी लेकर हाजिर खिदमत हुई, पानी लेकर तशरीफ ले आई। अर्ज किया, मेरे महबूब पानी पी लो। शायद पानी पिएंगे, किस लिए मंगाया है? फरमाया, यहां रख दे। रहमत वाला हाथ पानी में भिगो भिगो कर अपने चेहरे अनवर पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छींटे मारने शुरू कर दिए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है, मेरा जिगर फटने लगा, मेरा जिगर छल्ली होने लगा। मैंने अर्ज कर दिया, मेरे महबूब ये क्या बनी, ये घबराहट कैसी, ये परेशानी कैसी, ये माथे पे पसीने कैसे? यूं फरमाया, मेरी आयशा तू नहीं जानती मौत कितनी घबराहट वाली शय है, तुझे मालूम नहीं, तू नहीं जानती। कुरान कहता, वजात सकरातुल मौती बिल हक वमा कुंत मिन्हु तहीद। मौत की सख्ती बरहक है। अरे उस सख्ती का तुझे ख्याल कभी नहीं आया, तेरे दिमाग में तसव्वुर कभी नहीं आया। खुदा की कसम, ऐसे पसीने आएंगे जो सारी उम्र में कभी ना आए। जनाब अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है, आवाज बिल्कुल पस्त हो गई, आवाज बिल्कुल कमजोर हो गई, सांस बिल्कुल कम रह गया। मैं छाती पे हाथ रखे हुए अपनी झोली में लिए बैठी थी, मेरी कायनात उजड़ रही थी, मैं दुनियाई में सब कुछ अपने सामने रुखसत होता देख रही थी। आखिरी वक्त है, बिल्कुल सांस भी बंद हो गया, लेकिन लब मुबारक हरकत करते थे। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठ हिलते हैं, लब मुबारक तक हरकत करते हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने अपने महबूब के मुंह के करीब यूं कान लगा दिया, सुनो तो सही आखिरी आखिरी मेरे महबूब क्या फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाती है, मेरी हैरानगी की हद हो गई जब मैंने यूं कान लगाया, बिल्कुल मुंह मुबारक के साथ कान लगा दिया तो आवाज आ रही थी, रब्बी हबली उम्मती, मौला मेरी उम्मत को माफ कर दे, मौला मेरी उम्मत को माफ कर दे। इसकी गोद कितनी बरकतों वाली हो गई कि अल्लाह पाक को इसके हुजरे पे इतना प्यार आया कि जन्नत से बढ़कर उसका मकाम बना दिया, ज़ियारतगाह बना दिया। आज वहीं पर सब कुछ है। जनाब अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, कई मर्तबा मैं पूछ लिया करती थी, मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आखिरत के कुछ मामलात फरमाओ, मैं बड़ी डरती हूँ क्या बनेगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जवाब इरशाद फरमाते थे, मेरी आयशा दुनिया में दिल ना लगाना, दुनिया को अपना ठिकाना ना समझना, ये तो मुसाफिर खाना है, मैं हौज़े कौसर पे तेरा इंतजार करूंगा। ये तो अजीब खानदान है। अल्लाह पाक जिसको नवाजे कौन हटा सकता है, कौन जुर्रत कर सकता है, किसका मकाम है कि उसमें आगे पीछे कुछ। 2000 से ज्यादा रिवायत हदीस पाक की मरवी हैं हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। जालिमों ने उस वक्त भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुख दिए, इज्जत के दुख दिए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक काफिले में क़ज़ाए हाजत के लिए तशरीफ ले गईं।
वो उठाने वालों को पता ना चला, वो डोली उठाकर चले गए। नहीफ कमजोर जिस्म की थोड़ी से बदन की माई थी, कोई पता ना चला। सफवान बिन ज़कवान रजी अल्लाह ताला अन्हु बाद में साथ लेकर आए। मुनाफिकीन ने तोहमत उठा दी। लोग बड़े जालिम होते हैं, इल्जाम लगाने वाले दुनिया में इतने हैं कि नबी के घर से भी ना चले, नबी के घर से भी ना चले। उधर कुरान का फैसला है, फरमाया अल खबीसातु लिल खबीसीन वल खबीसातु लिल खबीसीन। खबीस मर्द खबीस औरत के लिए, खबीस औरत खबीस मर्द के लिए। वत्तय्यिबातु लित्तय्यिबीन वत्तय्यिबून लित्तय्यिबात। नेक मर्द नेक औरत के लिए, नेक औरत नेक मर्द के लिए। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर इल्जाम बांध दिया, तोहमत बांध कर खड़ी कर दी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बाप के घर पहुंचा दिया। इतना रंज हुआ, इतनी तकलीफ पहुंची। सिद्दीक अकबर भी नाराज हो गए आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कि मेरे नबी को तकलीफ पहुंची। परेशानी का वक्त है। हजरत आयशा फरमाती हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, सारी जिंदगी में इतना बड़ा भयानक वक्त मेरे ऊपर कभी नहीं आया। मैं सर सजदे में रख करके रोने लगी, मौला नबी भी मुझसे बार बार पूछ रही है, बाप भी नाराज है, मैं कहां जाऊं। जमीन मुझे निगल जाती, जमीन मेरा लुकमा बना लेती। ये क्या बना न तू जानता है, मैं पाक दामन हूं, तेरे नबी का हरम हो, तेरे नबी के घर वाली हो। और मेरे मौला आज तो ये मेरा मसला बन गया, मेरी आबरू तेरे नबी की आबरू, मेरी इज्जत तेरी इज्जत है, मेरी इज्जत तेरे महबूब की इज्जत है, मेरी आबरू तेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आबरू, मेरे नबी की आबरू तेरी आबरू। कौन है मेरा? जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दरबार है। चारों तरफ परेशानी है, सहाबा किराम भी परेशान है, मुसलमान परेशान है। ये क्या बनी? अल्लाह पाक जल्ले शानू की तरफ से ऐलान आया, सुब्हानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम। आवाज आई, मेरे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये मेरी आयशा पाक दामन है। और अल्लाह ताला ने यहां तक फरमा दिया, मेरे महबूब आप शक में क्यों पड़े, आप परेशान क्यों हुए? तेरी कोई शादी आपने खुद नहीं की, ये सारी शादियां मैंने की, इनका इंतजाम खुदा कहता मैंने किया। अगर हर आदमी अपने बेटे के लिए इज्जत वाली, आबरू वाली, पाक दामन लड़की लाना चाहता है, अल्लाह फरमाते हैं मुझे अपनी किबरियाई की कसम, महबूब घर तेरा हो और अच्छी माई तलाश करके मैं ना ले आऊं। मैं अगर पाक दामन औरत तेरे घर पे ना लाऊं तो नबूवत पे दाग आ जाएगा। इन्हें तो मैं लाया हूं। फरमाया कुरान में मजीद आ गया, मेरे महबूब और लोगों के बारे में गवाहियां लेना और लोगों के बारे में शहादतें लेना और लोगों के बारे में तहकीकात करना, पर अबू बकर का सारा घर मेरे जिम्मे है। इस घर पे जब भी कोई बात आएगी मेरे महबूब तेरी अदालत में मैं खुदा चल कर आऊंगा। सुब्हानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम। खुदा कहता मेरी आयशा मेरी बंदी इस इतने बड़े बुहतान से पाक है, बरी है, मैं खुदा गवाह बनकर आया। जब कुरान उतरा, सूरत नूर का दूसरा रुकू उतरा हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में, तो सिद्दीक अकबर ने भी खुशी मनाई रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। और अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की अम्मा कहने लगी, बेटी उठो, अपने महबूब खामिद का शुक्रिया अदा करो, शुक्रिया अदा करो कि तेरी शान में कुरान उतरा, तेरी सफाई में कुरान आया, तेरी गवाही के लिए अल्लाह का कुरान आया। बड़ी सियानी थी ना। फरमाने लगी
میں کسی کا شکرانہ کیوں ادا کروں؟ میں نے اللہ کو سجدہ کیا، اللہ نے اپنے قرآن میں میری برات اور میری صفائی کی، میں تو سجدہ شکر اپنے اللہ کو کروں گی، میں تو اپنے اللہ کا شکر ادا کروں گی۔ اور صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ اگر نہ ہوتی تو دین ناقص رہ جاتا، دین ادھورا رہ جاتا۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی وجہ سے دین مکمل ہوا۔ صحابہ کرام میں سے کسی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ کو عورتوں پہ کس طرح فضیلت ہے، کس طرح اس کا درجہ زیادہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا جیسے سرید کھانے کو سارے کھانوں پہ فضیلت ہے، اسی طرح ساری کائنات پر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو فضیلت ہے۔ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ مدینے پاک میں، اللہ سب کو مدینے پاک کی بار بار زیارت نصیب فرمائے۔ بڑی جگہ ہے مدینہ، بہت بڑی عظیم جگہ ہے۔ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کئی سو اونٹ مال کے لاد کر لائے شام سے مدینے پاک میں۔ مدینے میں تنگی تھی آٹے کی، دانے کی، شور مچ گیا، مال آ گیا، مال آ گیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یہ مال کہاں سے آیا، کیسا شور ہے گلی میں؟ کسی نے بتایا کہ عبد الرحمن ابن عوف بڑا مال لے کر آئے ہیں، اتنے 100 اونٹ لاد کر لائے ہیں۔ آپ نے فرما دیا میں نے سنا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کہ پلس رات سے جب سارا جہان گزرے گا، صحابہ گزریں گے، انبیاء گزریں گے، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی گزر تو جائیں گے لیکن پیر لنگڑاتا لنگڑاتا گزریں گے، پیر سے لنگ کرتے ہوئے گزریں گے، اس لیے کہ مالدار بہت ہے۔ نعوذ باللہ اگر ہمارا تمہارا ایسا موقع بن جاتا وہیں اکڑ جاتے، لے عورتوں کو کیا پتا ہے، میں تو عشرہ مبشرہ میں سے ہوں، مجھے حضور نے یوں مرتبہ فرمایا، مجھے حضور نے یوں دیا۔ جب عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا کہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے بارے میں یوں فرماتی ہیں کہ پلس رات سے گزر تو جائے گا لیکن پاؤں سے لنگ کرتا ہوا گزرے گا، مدینے کی چوک میں عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے، اور لوگوں میں نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان سن لیا، تم گواہ ہو جاؤ، یہ سارا مال، یہ سارے اونٹ میں نے اللہ کے نام پہ صدقہ کر دیا۔ اتنی قدر کی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان کی، اتنی عابدہ زاہدہ تھی کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سال کا گھر میں ڈھیر لگا دیا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیسوں کا۔ تو خادمہ سے فرمایا کہ جاؤ مدینے کی گلیوں میں اعلان کر کے آؤ اور ہر محتاج، ہر بیوہ، ہر یتیم مسکین کو کہہ کے آؤ کہ عائشہ صدیقہ کے دروازے پہ آؤ، خیرات لے جاؤ۔ لوگ آنے شروع ہو گئے، پلیٹ طباخ بھر بھر کر سب کو دے دیا، اور پتا تھا کہ یہ سال کا خرچہ آیا ہے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے۔ توجہ کرو، سارا دن اشرفیاں تقسیم کی، سارا دن دینار تقسیم کیے، سارا دن درہم تقسیم کیے۔ جب سب کچھ ختم ہو گیا، وہ جو خادمہ تھی نا کہنے لگی آج روزہ کائے سے کھولو گی؟ حضرت عائشہ صدیقہ کو کہنے لگی آج روزہ کائے سے افطار کرو گی؟ 4 آنے کا اگر گوشت منگا لیتی میں بھی روزہ گوشت سے کھول لیتی اور آپ بھی روزہ گوشت سے کھول لیتی۔ ہائے ہائے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب دیکھو، فرمایا اب کہنے سے کیا فائدہ، تو نے اس وقت یاد کیوں نہیں دلایا، نہ 4 آنے کا منگا لیتی، اب تو پانی سے ہی کھول لیں گے روزہ، تو بھی اور میں بھی۔ سال بھر کا خرچہ ہے حرم نبوی کے لیے، سال جہان کی سردار اما ہے امت کی، اور وہ اتنی دنیا سے بے خبر ہے کہ گھر میں اپنے روزہ کھولنے کے لیے کھجور کا دانہ نہیں، پھر بھی اللہ کے نام پر سارا تقسیم فرما دیا۔ اور ایک دفعہ جب وہ مال آیا اپنی خادمہ سے یوں فرمایا میرے درمیان اور اس مال کے درمیان کپڑا لٹکا دے، میں تو اس مال کو دیکھتی ہوئی بھی ڈرتی ہوں، قیامت میں اس کا کیا جواب دینا پڑے گا۔ اتنی عابدہ زاہدہ تھی، اور کیوں نہ ہو، سارے جہان کے سردار کی جو گھر والی ہے وہ سارے جہان کی عورتوں کی سردار ہے۔ حجرہ عائشہ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ما بین منبری و بیتی ریاضۃ من روض الجنہ، فرمایا لوگوں اگر کسی نے دنیائی میں جنت دیکھنی ہو تو یہ میرے روزے اور میرے منبر کے درمیان جو جگہ ہے یہ ساری کی ساری جنت کا ٹکڑا ہے۔
जन्नत का टुकड़ा है ये। तो आपने फरमा दिया अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जो हुजरा है वो जन्नत है, वो फिरदौस से बढ़कर है, वो जन्नत दारुस्सलाम से बढ़कर है, सारी जन्नतों के सरदार वो जगह वो टुकड़ा है। आखिरी बात तवज्जो करोगे तो मजा आएगा। इस हुजरे में 4 कब्र बन सकती थी। एक नबी पाक सबका जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बन गई, 3 कब्रों की जगह थी इस हुजरे में सारी। दूसरी सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बन गई। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने ये पक्का इरादा कर रखा था कि ये मेरे महबूब ने फरमाया ये जन्नत का टुकड़ा है। फिर इमामुल अंबिया का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमामुल अंबिया का कुर्ब और जवाहर, और फिर मेरा तो हक है, मेरा हुजरा, मेरा घर, मैं यहां दफन होंगी, मैं अपनी कब्र यहां बनवाऊंगी। यानी एक तरफ मेरे अब्बा हो जाएंगे, एक तरफ मैं हो जाऊंगी, बीच में महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ जाएंगे। हज़रत आयशा फरमाती हैं सारी उम्र ये तमन्ना रही हुजूर के वफात से बाद से लेकर, लेकिन जब फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने शहादत के वक्त अपना बेटा अब्दुल्ला बिन उमर को भेजा और ये कह करके भेजा कि जाओ आयशा सिद्दीक़ा से मेरे लिए खैरात मांग के लाओ, भीख मांग के आओ। जब फारूक आज़म ने रज़ी अल्लाह तआला अल्लाह के नाम पर कब्र की जगह मांगी, यूं फरमाते हैं जब आयशा अब मैं फंस गई, अब मैं परेशान हुई। तवज्जो करो, परेशान क्यों हुई? ना और नबी आए, ना और हुजरा बने, ना मुझे ये जगह ऐसी जगह मिले। ऐसी जगह तो मिल ही नहीं सकती थी। उधर मेरे दिल में ये बात आई कि फारूक जो है वो मेरे महबूब का झोली फैलाकर मांगा हुआ है। साफ जाहिर था, या मुझे अगर इनकार करूं तो नबी का मांगा हुआ महबूब है फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और अगर दे दूं तो मुझे कब्र के लिए ऐसी जगह नहीं मिलती। हज़रत आयशा फरमाती हैं मेरी तबीयत ने यह फैसला किया कि फारूक आज़म क़यामत के दिन अल्लाह के नबी से कहीं यह अर्ज न कर दे कि मैंने आयशा सिद्दीक़ा से तेरे पहलू में जगह मांगी थी पर मिली नहीं। फरमाती हैं मैंने अर्ज कर दिया, जाओ, और किसी को तो ना देती, मैंने अल्लाह के नाम पर फारूक आज़म के नाम पर अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में कब्र की जगह जो रखी थी वो भी अल्लाह के नाम पर सदका कर दी। कौन है इन हज़रात की तौहीन करके जन्नत में जा सके? कौन है इनकी मैं तुम्हें स्टाम्प पर लिख कर दे सकता हूं कि सिद्दीक़ा और सिद्दीक़ अकबर की तौहीन करने वाला कभी भी जन्नत में नहीं जा सकता, उसका ईमान पे खात्मा नहीं हो सकता, सहाबा के दुश्मन के मुंह से आखिरी वक्त में कलमा नहीं निकल सकता। आप सब से एक बात बता दो फिर दुआ करते हैं। आप लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की है? ख्वाब में भी ज़ियारत नसीब नहीं। और हमारा तो ईमान भी सहाबा, हमारा दीन भी सहाबा, हमारा इस्लाम भी सहाबा कराम, हमारा तो सब कुछ वही है। अल्लाह ताला सहाबा कराम की जूतियों के सदक़े में हमें ईमान की दौलत अता फरमाए, और सिद्दीक़ फारूक आज़म उस्मान और हैदर सारे सहाबा कराम की मोहब्बत से हमारे दिलों को भर दे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करें। शुक्रिया।